वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का सऊदी वली-अहद मोहम्मद बिन सलमान से टेलीफोनिक रबता, दोनों रहनुमाओं का मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल पर तबादला ख्याल। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, इसराइल ईरान बहरान के तनाजुर में इलाकाई कशीदगी में फौरी कमी की हिमायत करते हैं। पाकिस्तान मामले के पुरअमन हल के लिए मुज़ाकरात और सिफारतकारी का हामी है। वज़ीर-ए-आज़म का अक़वाम मुत्तहिदा चार्टर और आलमी क़वानीन की पासदारी पर जोर। सऊदी अरब की खुद मुख्तारी और सालमियत की मुकम्मल हिमायत का अज़्म। वज़ीर-ए-आज़म ने भारत के साथ हालिया तनाज़े पर सऊदी हिमायत का शुक्रिया अदा किया। बोले, पाकिस्तान तमाम तस्फिया तलब मसाइल पर भारत से बामानी बातचीत के लिए तैयार है। वज़ीर-ए-आज़म का खादिमुल हरमैन शरीफैन शाह सलमान के लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार। वज़ीर-ए-आज़म का बिलावल भुट्टो की सरबराही में सिफारती वफ़द के एजाज़ में इशाइया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ से बिलावल भुट्टो ज़रदारी की मुलाकात। चेयरमैन पीपल्स पार्टी की अमरीका और यूरोप में मुलाकातों पर ब्रीफिंग। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, आपने पाकिस्तान का मुकदमा कौमी जज्बे से लड़ा और कामयाब लौटे। पहलगाम से लेकर सिंतास मुआहदे तक के वाक़यात को सही तनाजुर में बताया। मज़ीद बोले, बजट में तनख्वाहदारों समेत सब तबकात को रिलीफ देने की कोशिश की। वज़ीर-ए-आज़म ने बजट साजी में तमाम इत्तेहादी जमातों बशमूल पीपल्स पार्टी के ताउन पर शुक्रिया अदा किया। ट्रंप का नया कार्ड। ईरान इसराइल में सीज फायर, दोनों मुल्क 12 रोज के बाद जंगबंदी पर राजी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का सोशल मीडिया पर ऐलान। कहा, दोनों ममालिक ने जंगबंदी के लिए राबता किया। कहा, अमन चाहते हैं, पहले ईरान फिर इसराइल सीज फायर करेगा। फ़िरक़ैन की जानिब से जारहाना कार्रवाइयों में बतदरीज कमी आएगी। 12 दिन की जंग के बाद बिलाखिर मुकम्मल अमन कायम हो जाएगा। ये जंग मशरिक़ वस्ता को तबाह बर्बाद कर सकती थी, अब ऐसा नहीं होगा। नायब सदर JD वेंस बोले, ईरान की जोहरी हथियार बनाने की सलाहियत खत्म कर दी। उसने आइंदा जोहरी हथियार बनाने चाहे तो निमट लेंगे। इसराइल ने ट्रंप की जंगबंदी को बारूद से उड़ा दिया। सेहूनी रियासत की चंद घंटे बाद ही जंगबंदी की खिलाफ वर्जी। शिमाली तेहरान में 2 धमाकों की आवाज़ें सुनी गईं। ईरानी मीडिया के मुताबिक इसराइल ने शहर बाबुलसर पर हमला किया। सेहूनी तैयारों ने ईरान के रडार सिस्टम को निशाना बनाया। इसराइल और ईरान का एक दूसरे पर जंगबंदी की खिलाफ वर्जी का इल्ज़ाम। तर्जुमान ईरानी मिलिट्री कमांड ने कहा, इसराइल ने सुबह 9 बजे ईरान पर हमला किया। फौज किसी भी जारहियत का जवाब देने के लिए ट्रिगर पर उंगली रखे रहेगी। सेहूनी वजीर दिफा ने इल्ज़ाम लगाया कि ईरान की जानिब से 2 बैलिस्टिक मिसाइल दागे गए। ईरान ने जंगबंदी की खिलाफ वर्जी का इल्ज़ाम मुस्तरद कर दिया। इसराइल ने जंगबंदी की खिलाफ वर्जी करके ट्रंप को खफा कर दिया। मीडिया से गुफ्तगू में अमरीकी सदर ने कहा, जंगबंदी की खिलाफ वर्जी पर इसराइल से बहुत नाखुश हूँ। अच्छा नहीं लगा कि जंगबंदी पर रजामंदी के फौरी बाद इसराइल ने हमले किए। इसराइल से कहता हूँ कि तहम्मुल से काम ले, अगर मजीद बम गिराए तो ये आलमी कवानीन की संगीन खिलाफ वर्जी होगी। मजीद कहा, ईरान की जोहरी सलाहियतें खत्म हो चुकी। ईरान कभी भी अपना जोहरी प्रोग्राम दोबारा नहीं बनाएगा। सऊदी अरब ने बहुत अच्छा किरदार अदा किया। ट्रंप का अपने बयान पर यू टर्न। बोले, ईरान में हुकूमत की तब्दीली नहीं चाहते, रजीम चेंज से अफरा तफरी फैल सकती है। डोनाल्ड ट्रंप नेटो समिट में शिरकत के लिए नेदरलैंड्स पहुंच गए। ट्रंप का वार्निंग के बाद नेतन्याहू से राबता। इसराइली वज़ीर आज़म को ईरान पर मजीद हमलों से बाज रहने की हिदायत। नेतन्याहू ने यकीन दहानी कराई कि वो अब मजीद ईरान पर हमले नहीं करेंगे। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान कहते हैं, अगर इसराइल ने जंगबंदी का एहतराम किया तो हम भी करेंगे। ट्रंप की ऐलान करदा जंगबंदी का एहतराम करेंगे बशर्ते कि इसराइल भी करे। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान से राबता। मुज़ाकरात और सिफारतकारी के जरिए अमन की बहाली की अहमियत पर जोर। कहा, मशरिक़ वस्ता में बदलती सूरत हाल पर नज़र रखे हुए हैं। फ़िरक़ैन से बैनुल-अक़वामी कानून और अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के असूलों की पासदारी पर जोर दिया। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान ने हालिया कशीदगी के दौरान पाकिस्तान की मुस्तकिल और उसूली हिमायत पर वज़ीर-ए-आज़म का शुक्रिया अदा किया। रूसी सदर पुतिन का डोनाल्ड ट्रंप को फोन। सीज फायर पर मुबारकबाद। कहा, मॉस्को
اس پیش رفت کو آگے بڑھانے کے لیے ہر ممکن تعاون کے لیے تیار ہے۔ چینی وزیر خارجہ وانگ جی کا ایرانی ہم منصب سے رابطہ، بولے چین قومی خود مختاری اور سلامتی کے تحفظ کے لیے ایران کے عزم کی حمایت کرتا ہے، فریقین کو برابری کی سطح پر مذاکرات کا حصہ بننا چاہیے۔ مکار اسرائیل کی ایران قطر تعلقات میں دراڑ ڈالنے کی کوشش، امریکی اڈوں پر ایرانی میزائل حملہ، قطر نے ایرانی سفیر کو طلب کر لیا۔ قطری وزیر اعظم محمد بن عبد الرحمن کہتے ہیں ایران کے حملے پر حیرت ہوئی، حملے دونوں ممالک کے تعلقات پر اثر ڈالیں گے۔ لبنانی وزیر اعظم نواف سلام بولے حملے پر قطر کے ساتھ اظہار یکجہتی کرتے ہیں، اسرائیلی حملے ایران کی خود مختاری کی خلاف ورزی تھے۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان کا قطر کے امیر کو ٹیلی فون، کہا میزائل حملہ ایران پر امریکی حملے کے رد عمل میں تھا، ایران کا قطر سے تصادم کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ سیکرٹری جنرل اقوام متحدہ کا جنگ بندی کا خیر مقدم انتونیو گوتریس کہتے ہیں دونوں ممالک کے عوام نے بہت کچھ دیکھ لیا، امید ہے خطے میں موجود دیگر تنازعات بھی ختم ہوں گے۔ فرانس، جرمنی، برطانیہ سمیت یورپی ممالک نے ایران اسرائیل جنگ بندی کو سراہا۔ میں سمجھتا ہوں کہ ایران کی مستقل مزاجی، اس کا حوصلہ جو ہے نا، اس کی فتح ہے۔ جس طرح انہوں نے اپنے سے کہیں زیادہ مسلح دشمن کا مقابلہ کیا اور ایک نہایت ہی جارحانہ ماحول میں انہوں نے اپنے ملک کا دفاع کیا، ماضی قریب کے اندر مسلمانوں کو 2 فتح نصیب۔ ایران اور اسرائیل کے درمیان سیز فائر خوش آئند ہے، وزیر دفاع خواجہ آصف کہتے ہیں ایران نے جارحانہ انداز میں اپنے سے بڑے دشمن کے خلاف بھرپور دفاع کیا، سیز فائر کو عالم اسلام کی جڑواں فتوحات قرار دیتے ہوئے مسلمانوں کی اجتماعی کامیابی قرار دیا۔ امن دشمنوں کے خلاف ایکشن، شمالی وزیرستان میں فورسز کا آپریشن، بھارتی پراکسی فتنہ الخوارج کے 11 دہشت گرد ہلاک، فائرنگ کے تبادلے میں میجر سید موئز عباس اور لانس نائک جبران اللہ شہید، میجر موئز شہید کا تعلق چکوال اور لانس نائک جبران کا بنو سے تھا۔ پاکستانی سیکیورٹی فورسز بھارتی حمایت یافتہ دہشت گردی کے مکمل خاتمے کے لیے پرعزم۔ اڈیالہ کے مکین کے لیے بڑا دھچکا، بانی پی ٹی آئی کو 9 مئی کے 8 مقدمات میں ریلیف نہ ملا، لاہور ہائی کورٹ کا بانی پی ٹی آئی کی ضمانتیں خارج کرنے کا حکم، ضمانتوں کی درخواستیں مسترد، عدالت نے محفوظ فیصلہ سنایا۔ جسٹس شہباز رضوی کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے فیصلہ محفوظ کیا تھا، مقدمات میں جناح ہاؤس حملہ کیس، شادمان حملہ اور عسکری ٹاور کیس شامل۔ کچھ لوگ کسی اور ایجنڈے کے اوپر، کسی اور ایسے ایجنڈے کے اوپر جو کہ عمران خان کو کمزور کرنے کا ایجنڈا ہے، سازش کر کے یہ لوگ ہماری اس حکومت میں آئینی طور پر بجٹ پاس نہ ہو کر فائنینشیل ایمرجنسی لگا کے، گورنر راج لگا کے اس صوبے کو بھی ٹیک اوور کر لیں۔ عمران خان صاحب کا آئینی حق ہے اور اس کے اوپر عمران خان صاحب کے ساتھ عمران خان صاحب نے ایک کمیٹی کا بولا ہے، ان کی ملاقات کرائی جائے اور کرائی جائے گی، اور جب بھی ملاقات ہو جائے گی تو بجٹ میں جو بھی چیز عمران خان چاہتے ہیں اس کو انکلوڈ بھی کیا جا سکتا ہے، اس کو کارپوریٹ بھی کیا جا سکتا ہے۔ خیبر پختونخوا کی اپنی حکومت کا تحریک انصاف کو سرپرائز، بانی کی منظوری کے بغیر صوبے کا بجٹ منظور، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے بانی تحریک انصاف سے مشاورت کی شرط عائد کر رکھی تھی، علی امین گنڈاپور نے موقف بدل لیا، کہا بانی سے جب بھی ملاقات ہوگی ہدایت کے مطابق بجٹ میں تبدیلیاں لائیں گے۔ بھارتی براڈ کاسٹر بھی انتہا پسند مودی کے نقش قدم پر، ایشیا کپ میں براڈ کاسٹر کے آفیشیل پوسٹر سے پاکستان غائب، بنگلہ دیشی، شری لنکن اور بھارتی کپتان موجود، پوسٹر شیئر کرنے پر بھارت کو شدید تنقید کا سامنا۔